बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवी सती और आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की। आने वाले 3-4 दिन बहुत ही अहमियत के अमल हैं। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें तो 23 यानी आने वाले यानी आज फ्राइडे है, सैटरडे संडे, मंडे को 23 अगस्त को जो है वो कश्मीर कौंसिल का इलेक्शन होने जा रहा है, जिसके लिए जो है वो अभी तक काबीना ताख़ीर का शिकार है और उसके फ़ैसले के बाद बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी। और 24 को जो है वो रियासत आज़ाद कश्मीर के सदर जो है यानी बरस सुल्तान का हलफ होगा और उसी दिन जो है वो काबीना का भी जो है वो अनाउंस हो जाएगा। और 25 को क्योंकि सदर ने हलफ लेना है, उसके बाद सदर ने ही जो है वो काबीना का से हलफ लेना है, तो ये अगले दिन यानी 25 को हलफ हो सकता है, काबीना का भी हलफ हो सकता है। अब काबीना के लिहाज से ये जो बताया जा रहा था, आपसे कल भी अपने खबर शेयर की थी कि ये जो आने वाले जुमा और हफ्ता और इतवार हैं, तीनों दिन इस्लामाबाद में तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो मुख्तलिफ़ खुफिया मुलाकातें उनकी जो है वो शेड्यूल हैं। कोई किससे मुलाकात कर रहा है, कोई किससे मुलाकात कर रहा है। आल तो ये कहा जा रहा है कि मुख्तलिफ़ जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बता दिया गया है कि उनको कौन कौन सी वजारत मिल रही है, लेकिन वो फिर भी तगोदो जो है वो कर रहे हैं कि कोई किस वजारत के पीछे भाग रहा है, कोई किस वजारत के पीछे भाग रहा है। ये ज़ाहिर है आप कोशिश करेंगे कि आज शाम तक मज़ीद जो चीज़ें क्लियर होती हैं वो आप तक जो है वो रखेंगे। लेकिन 23 अगस्त यानी कश्मीर कौंसिल 4 सीटों पर इलेक्शन होगा और 11 जो है वो मेंबर मिलकर एक सीट के लिए जो है वो होते हैं, यानी पैनल बनते हैं। तो उस पैनल में अगर हम देखें तो आप ये देखें कि चारों सीटों में यानी 11-11 की अगर हम देखें तो टोटल 44 सीट्स बनती हैं चार लोगों को मुंतखब करने के लिए। तो 11 यानी तकरीबन 33 अगर आप देखें तो वो 33 यानी पीटीआई को अगर एक वोट और मिल जाता है तो वो 3 सीट निकालने में कामयाब हो सकती है, यानी 32 तो उसके अपने हैं और फिर जेकेपीपी या मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो है वो अगर सपोर्ट करे तो 3 सीट्स पीटीआई ले जाएगी, एक जो है वो मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी मिलकर लेगी। पीपल्स पार्टी ने अपना एक जो है वो मेंबर सामने लाया है, मुस्लिम लीग नून उसको सपोर्ट कर रही है क्योंकि ख़ातून की सीट पर स्पेशल सीट पर मुस्लिम लीग नून को पीपल्स पार्टी ने सपोर्ट किया था। तो उसके बाद ये कहा गया था कि अपोजिशन लीडर हो या कोई भी और होगा तो उसमें पीपल्स पार्टी जो है उसको सपोर्ट किया जाएगा मुस्लिम लीग नून की तरफ से। तो एक तो यह है कि ये 4 में से यानी 3 सीट्स जो है वो तहरीक इंसाफ ले जाएगी, 11 मेंबर्स पर पैनल होगा और वो इस तरीके से इलेक्शन होगा। जो लोग ये जानना चाह रहे थे कि कैसे इलेक्शन होता है, तो इसमें ये पोजीशन है कि आप आसानी से निकाल सकते हैं। ख़वातीन के स्पेशल सीट्स पर 9 मेंबर्स एक खातून के लिए यानी वो वोट करते थे, यहाँ पर 11 हैं कौंसल के लिए। तो ओवरऑल यानी 3 सीटें पीटीआई, एक पीपल्स पार्टी। अब आ जाते हैं 24 को सदर आज़ाद कश्मीर के हैं, उन्हें हलफ उठाना है। हलफ उठाने के बाद कहा जा रहा है कि वो फ़ौरन डी सीट हो जाएंगे। तो डी सीट हो जाएंगे तो उसके बाद वैसे ये हमारे ज़राए बता रहे हैं कि यासर सुल्तान जो उनके साहबजादे हैं उनको ये कह दिया गया है कि आप कैंपेन शुरू कर लें, ठीक है। लेकिन उसके बाद ये कहा जा रहा है कि जो ही डी सीट होंगे तो हो सकता है कि वहाँ से कुछ लोगों को उठाया जाए हल्का 3 से, जो कि टिकट की दौड़ में भी या वो अपनी कैंपेन शुरू करेंगे, हो सकता है वो अपना एक पावर शो करें और बरस सुल्तान जो है वो उनको शो किया जाए। तो या ये देखना होगा कि क्या यानी इख्तलाफात किस हद तक होते हैं कि क्या यासर सुल्तान को हराने के लिए या टफ़ टाइम देने के लिए कोई वहाँ हिकमत अमली होती है या नहीं होती, अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। तो 24 को एक तो आपके सामने है कि 24 को वहाँ पे हलफ होगा और फ़ौरन उसके बाद काबीना, ये तो कहा जा रहा है कि बल्कि क्योंकि इन 2 दिनों में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और 23 को भी और 24 को फाइनल हो जाएगी। तो जो ही सदर हलफ उठाएगा उसके बाद जो है वो काबीना से भी हलफ जो है वो उठाया जाएगा। अब काबीना में जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसको यानी 13वीं तरमीम के बाद जैसे कि आप जानते हैं कि तकरीबन 16 जो है वो वज़ीर हैं, फिर पार्लिमानी सेक्रेटरीज़ भी हैं, मावन खुसूसी हैं, तकरीबन यानी यूँ जो है 30 एक लोग टोटल जो है वो इसमें एडजस्ट हो रहे हैं। अब अहम पोर्टफोलियोज़ किसको मिल रहे हैं उसकी दौड़ में अभी, क्योंकि खुफिया मुलाकातें जो हैं वो आप देखेंगे, आप अपने हल्के के जितने भी इस वक्त एमएलएज़ हैं अगर उनकी आप थोड़ा सा जानने की कोशिश करें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन कहाँ पे है, किसकी जुमे को किसके साथ मीटिंग है, हफ्ते को किसके साथ है, संडे को किससे, उससे अंदाज़ा हो जाता है कि हर शख्स अपनी तगोदो में मौजूद है कि वो बेहतर से बेहतर जो है वो वजारत लेने में कामयाब हो सके। तो एक तो ये चीज़ नज़र आ रही है। दूसरा ये है कि इस सारी सिस्टम डिले करने का मकसद ये था कि 23 अगस्त को जब कश्मीर कौंसिल का इलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि 11 मेंबर चाहिए, तो अगर वो उससे पहले वजारतें दे देते हैं तो अगर कोई भी मसला कर जाए, यानी वज़रा अगर 3-4 इकट्ठे अलग से हो जाए तो डेफिनेटली वो एक पूरी कश्मीर कौंसिल की सीट जो है वो किसी और के पास जा सकती है। तो ये इसलिए डिले किया जा रहा है ताकि सदर भी हलफ ले ले और कश्मीर कौंसिल का इलेक्शन भी हो जाए,
پھر وہ وزارتیں سامنے آئیں گی، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی 2 حصوں میں وزارتیں تقسیم ہو سکتی ہیں۔ اس کا قوی امکان یہ ہے کہ کیونکہ تمام جو 3-4 سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے اپنے تحفظات موجود ہیں۔ کچھ وزارتوں کے حوالے سے ہیں کہ ایک وزارت اگر ایک کو دی جا رہی ہے تو دوسرا شخص چاہتا ہے کہ وہ وزارت اس کو دی جائے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پرانا پورٹ فولیو اس وزارت کا تھا تو اس لیے وہی دی جائے، جیسے کہ جنگلات آپ کو پتہ ہے کس کے پاس تھیں، اور باقی جو کچھ وزارتیں تھیں۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس میں ابھی ڈیڈ لاک موجود ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ 23 اگست کو کشمیر کونسل کے الیکشن ہو جائیں، 25-24 کو حلف بھی ہو جائے، حلف کے بعد فوراً ڈیفینیٹلی کابینہ کا حلف اٹھوانا ہے۔ اس کے بعد ایسا اتنا زیادہ یعنی اگر کوئی شور شرابہ ہوتا بھی ہے تو کشمیر الیکشن کونسل کا بھی الیکشن ہوا ہوگا، صدر نے بھی حلف لیا ہوگا، اس سے پہلے بھی چیزیں نکل چکی ہوں گی، تو پھر وہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یا وہ اتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا، یا وہ اگر اس قدر کوئی 2-4 بندے ناراض ہوتے بھی ہیں تو وہ اپوزیشن کے ساتھ مل کر فوراً کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ مراحل سے گزر جائے گی، یعنی جو مختلف مراحل ہیں سیاسی اس سے گزر جائے گی تحریک انصاف۔ یہ اوورال چیزیں تھیں وہ آپ کو بتانا تھا، لیکن ایک تو یہ کہا جا رہا تھا 2 حصوں میں کابینہ اس لیے ہوگی کہ یہ دیکھا جائے گا کہ ہو سکتا ہے کہ کیونکہ تحفظات تو ہیں تینوں کے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ایک ہی، کیونکہ اس سے پہلے کہا جاتا تھا 2 کابینہ 2 حصوں میں ہوگی، تاکہ ایک حصے میں ہو اگر تحفظات ہوں تو دوسرے حصے میں ہم ان کو کوشش کریں گے قائل کرنے کی۔ تو اب ایک تو ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ کابینہ ایک ہی اس میں اوورال ہوگی، لیکن کیونکہ بعد میں لیٹر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمانی سیکرٹریز، معاون خصوصی اور یہ چیزیں ہوں گی، کچھ نئے وزارتیں یا نئے پورٹ فولیوز بھی دینے کی بات کی گئی ہے، جو پی ٹی آئی یا کی جو ہے وہ پہلی دفعہ دے گی۔ وہ اس سے پہلے مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی میں نہیں تھا۔ وہ جو وفاق میں بھی کچھ نئی چیزیں آپ کے سامنے آئی ہیں، وہی اسی تناظر میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ نئے پورٹ فولیو بھی سامنے آئیں گے آئندہ چند دنوں میں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ حلقہ 3 کا بات پوچھ رہے تھے کہ حلقہ 3 میں کیا ہوگا، ڈیفینیٹلی یہ ڈی سیٹ ہوں گے تو وہ حلقہ خود آٹومیٹکلی سیٹ خالی ہو جائے گی۔ اس کے بعد ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ یاسر سلطانی وہاں سے الیکشن لڑیں گے۔ ابھی تک کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ چودھری یاسین کے حوالے سے بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ کیا ہوگا، ڈیفینیٹلی آج ان کی ایک تو ضمانت کی وہ تھی، یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کو توسیع مل جائے گی، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ حلف بھی اٹھا لیں آگے، اور ایک سیٹ جو ہے ان کو چھوڑنی پڑے گی کہ 30 دن کے اندر یہ معاملہ دیکھنا ہوتا ہے۔ تو 25 جولائی کے بعد یہ شاید 23 اگست کو منڈے کو وہ شاید حلف اٹھا لیں 23 سے 24 کو ان کو حلف اٹھانا پڑے گا، کیونکہ ادروائز وہ دونوں سیٹوں سے جائیں گے۔ تو یہ ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ بھی سامنے آ جائیں گے اور ایک سیٹ ان کو چھوڑنی پڑے گی۔ ساتھ ساتھ ان کے کیس کے حوالے سے ظاہر آپ کو دیکھا کہ ان کے دونوں صاحبزادے جو ہیں وہ مطلب جیل میں ہیں، وہ گرفتار ہیں، اور ان کی بھی ضمانت کہا جا رہا ہے کہ وہ قوی امکان یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ ان کی ضمانت بھی کینسل ہو جائے گی فی الحال یہاں نیچے کورٹ سے، اور وہ بھی گرفتار ہو جائیں گے۔ چودھری بنارس جو ہیں جو ان کے داماد ہیں، یہ کہا جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے وہ الیکشن جو ہے وہ لڑیں، وہ میدان میں آئیں، اور جو سیٹ خالی چھوڑی جائے گی وہاں پر وہ الیکشن لڑیں گے۔ لیکن یہ قوی امکان یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی اگر بھرپور طریقے سے جائے تو کیونکہ وفاق میں پی ٹی آئی ایک تو فائدہ اٹھا سکتی ہے، اور ساتھ جب آزاد کشمیر میں حکومت ہوگی تو ڈیفینیٹلی عوام کو اگر وہ قائل کر لے تو وہ پی ٹی آئی کے لیے بھی بڑا بہترین ہوگا کہ وہ سیٹ نکالنے میں کی پوزیشن میں ہوگی، یعنی اچھا مقابلہ کرنے کے بعد دیکھا جائے گا، لیکن اوورال سیٹ نکال سکتی پی ٹی آئی وہ اگر اچھے طریقے سے عوام کو قائل کر لے، کوئی پروجیکٹ یا تحقیقات مطلب پراپر طریقے سے کر کے کہ کہاں پہ عوام کو کیا مسائل ہیں۔ ابھی تک اتنا ہی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور اپنی رائے سے، قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ بہت شکریہ۔